हुकूमत और अपोजिशन मसाइल पार्लियामेंट में बैठकर हल करे। पेशावर हाईकोर्ट के जस्टिस शकील अहमद के रिमांड्स। अदालत में अपोजिशन लीडर उमर अयूब और मेंबर कौमी असम्बली फैसल अमीन की राहदारी जमानत पर समाअत। जस्टिस शकील अहमद ने मजीद कहा, यह मुल्क सलामत है तो हम हैं, पहली तरजीह ये मुल्क है। जब कोई नाखुशगवार वाक़या होता है तो मुल्क का नुकसान होता है। उमर अयूब, आप पर ज्यादा जिम्मेदारी बनती है, आप अपोजिशन लीडर हैं। उमर अयूब अदालत में बोले, अपोजिशन लीडर और जुडिशल कमीशन का मेंबर हूँ। हाल ये है, मेरे खिलाफ मोटरसाइकिल चोरी की 3 FIR दर्ज हैं। अदालत ने उमर अयूब और फैसल अमीन को 21 दिसंबर तक राहदारी जमानत दे दी। ऑडियोज लीक केस सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 6 रुकनी आईनी बेंच आज समाअत करेगा। रजिस्ट्रार ऑफिस ने बानी तहरीक इंसाफ और दिगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर रखे हैं। आईनी बेंच में बानी तहरीक इंसाफ की तारकीन वतन को वोट का हक देने की दरख्वास्त पर भी समाअत होगी। उधर GHQ हमला केस में समाअत आज अडयाला जेल होगी। बानी PTI समेत दिगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान। ATC रावलपिंडी की बानी PTI शाह महमूद कुरैशी समेत तमाम मुल्जिमान को पेश होने की हिदायत। बानी PTI ने डी चौक आने का कहा ही नहीं था, बानी ने संजानी में बैठने का कहा था। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान की मुबैना ऑडियो सामने आ गई। जब बानी PTI ने संजानी का कहा था तो फिर किसके कहने पर डी चौक गए? मुबैना ऑडियो में अली मोहम्मद खान का सवाल, कहा PTI सियासी पार्टी है, एहतजाज का ऐलान अलीमा खान के बजाय बैरिस्टर गौहर को करना चाहिए था। अलीमा खान ने खुद क्यों एहतजाज की कॉल दी? अली मोहम्मद खान बोले, बानी PTI ने भी कहा कि आइंदा कॉल पार्टी लीडरशिप देगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से कुरम जिरगे के मेंबरान की मुलाकात। कुरम मसले के हल के लिए बाज़ाब्ता मुज़ाकरात के आगाज़ पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की कुरम मसले हल करने की मुकम्मल यकीन दहानी। कहा, जिरगा अरकान को कुरम में दरकार तमाम सहूलियात फ्राहम करेंगे। ग्रैंड जिरगे के जरिए तनाज़े का पुरअमन और पायदार हल निकल आएगा। जिरगा अरकान में नूरुल हक कादरी, साबिक सेनेटर साहले शाह, साबिक सेनेटर सज्जाद खान और दीगर शामिल। ग्रैंड जिरगा कुरम के दौरा करके फ्रीकैन से बातचीत करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास शाम 4 बजे तलब कर लिया। इजलास का 21 निकाती एजेंडा भी जारी। बेगास से बिजली बनाने वाली 8 पावर प्लांट्स के टैरिफ का असर-ए-नू जायजा लिया जाएगा। टैक्स के असूल के लिए किए गए इकदाम पर काबीना को ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़रा और वफाकी सेक्रेटरीज को बैरून मुल्क बिजनेस क्लास पर सफर की इजाजत पर गौर होगा। इस्लामाबाद सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम की मंजूरी दिए जाने का भी इम्कान। पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन को स्ट्रेटेजिक रियासती इदारा करार दिया जाएगा। वज़ीर आज़म के मुत्तहिदा अरब इमारात को 53वें कौमी दिन पर मुबारकबाद। शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा, हमें मुत्तहिदा अरब इमारात की तरक्की और खुशहाली के शानदार सफ़र पर फ़ख्र है। ये सफ़र शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहान मरहूम की दानिशमंदी और फ़हीम फरासत की वजह से मुमकिन हुआ। जिद्दत के इस विजन को शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहान और शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने आगे बढ़ाया। पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब इमारात दोस्ती जिंदाबाद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, UAE ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। दोनों ममालिक के ताल्लुकात वक्त गुजरने के साथ मजीद मुस्तहकम हो रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीखी तेजी का सिलसिला जारी। कारोबार के आगाज पर ही तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स में 863 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड। 100 इंडेक्स 1,02,288 की सतह पर ट्रेड। बिजली बिलों में इजाफी सरचार्ज। सिंध हाई कोर्ट ने दरख्वास्तें रेगुलर बेंच के दायरे इख्तियार में करार दे दी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। फैसले में कहा, बिजली बिलों में इजाफी सरचार्ज के खिलाफ दरख्वास्तें रेगुलर बेंच ही सुनेगा। अदालत ने रेगुलर बेंच के दायरा इख्तियार से मुताल्लिक नुक्ते पर फैसला महफूज किया था।
रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मुलव्वस अफराद की शनाख्त के लिए टास्क फोर्स कायम। वज़ीर आज़म के हुक्म पर कायम जॉइंट टास्क फोर्स 10 अरकान पर मुश्तमिल। सरबराह चेयरमैन PTA मुकर्रर। डायरेक्टर FIA साइबर क्राइम, डायरेक्टर वजारत IT, जॉइंट सेक्रेटरी इत्तलात पुलिस का DIG रैंक का अफसर भी टास्क फोर्स का हिस्सा। टास्क फोर्स हालिया एहतजाज के पेश नज़र झूठा प्रोपेगेंडा करने वाले अनासर की निशानदही करेगी। टास्क फोर्स 10 दिन में अपनी सिफारिशात हुकूमत को पेश करेगी। मुराद सईद झत्ते के साथ एहतजाज में मौजूद थे, अब वज़ीर आला हाउस में रूपोश हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात का न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में दावा, कहा गिरफ्तारी के लिए CMS हाउस पर छापा मारेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। इस्लामाबाद में मुजाहिरीन पर फायरिंग के इल्ज़ामात भी मुस्तरद कर दिए, कहा कोई एक सबूत है तो दिखा दें जिसमें बराह रास्त फायरिंग की गई हो। PTI पर फेक वीडियोज़ और जाली तस्वीरें फैलाने का इल्ज़ाम भी लगा दिया, कहा असलहा तो इंतशारियों के पास था। सेक्रेटरी दाखिला ने मुजाहिरीन पर बराह रास्त फायरिंग का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया, कहा कानून नाफिज करने वाले इदारों ने नहायत सब्र का मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने बिला इश्तियाल गोलियां चलाईं, कुछ अहलकार शहीद और जख्मी भी हुए। इंटरनेशनल मीडिया में जितने मर्जी आर्टिकल छपा लें, जवाब देंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान असलहा बरादर मुजाहिरीन की फुटेजेस भी चला दी गई। आ जाएं देख लें, मुराद सईद वज़ीर आला हाउस में हों तो गिरफ्तार भी कर लें। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा की अता तारड़ को पेशकश, कहा एहतजाज में मुराद सईद को देखा था तो पकड़ लेते। बैरिस्टर सैफ ने मुराद सईद के जलसे या वज़ीर आला हाउस में मौजूदगी की भी तरदीद कर दी, कहा हुकूमत सफ़ेद झूठ बोल रही है। अता तारड़ के बयान की कोई अहमियत नहीं। हुकूमत की जानिब से मुसल्लह कारकुनान का दावा भी रद्द कर दिया, कहा डंडे थे, असलहा नहीं था। पार्टी में खलीज की भी तरदीद कर दी, कहा सबको अली अमीन पर एतमाद है। बुशरा बीबी बानी की अहलिया हैं, उनका एहतराम है। शहदाए वतन की नमाज जनाजा पेशावर और बन्नू गैरिसन में अदा। नमाज जनाजा में वज़ीर आज़म लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी और कोर कमांडर पेशावर समेत दीगर आला अस्करी हुक्काम और जवानों की शिरकत। 26 साला शहीद कैप्टन ज़ुहेब लाहौर और 29 साला सिपाही इफ्तिखार झंग में फौजी एजाज़ के साथ सपुर्द खा। वज़ीर आज़म ने शहीद कैप्टन ज़ुहेब के अहले खाना से मुलाकात में ताज़ियत की और शहीद को खराज अकीदत पेश किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि शहीद कैप्टन पर पूरी कौम को फ़ख्र है, शहादत पर सलाम पेश करते हैं। सदर जरदारी, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दीगर ने भी शहदाए वतन को खराज अकीदत पेश किया। बकाखेल और शगई में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान कैप्टन मोहम्मद ज़ुहेब और सिपाही इफ्तिखार हुसैन ने जाम शहादत नोश किया था। मुकाबले में 8 खवारिज भी जहन्नुम वासिल हुए, जबकि 11 जख्मी और 2 को गिरफ्तार किया गया था। खुर्रम की सूरत हाल पर APC बुलाने किसका काम है? वज़ीर आला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा आमने सामने। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने 5 दिसंबर को APC की कॉल दे दी। अली अमीन गंडापुर को भी शिरकत की दावत। वज़ीर आला का रद्द अमल, कहा गवर्नर हैसियत में रहकर बात करें, APC बुलाना उनका काम नहीं, हुकूमत बुलाएगी। अमन के लिए जहां जाना पड़ेगा जाएंगे। सूबे में CTD के गैर फाल होने की खबरें मुस्तरद कर दी। मौलाना फजलुर रहमान का हुकूमत का तरमीमी बिल चैलेंज करने का ऐलान, कहा सरकार ने जो तरमीमी बिल पेश किया उसकी 56 शिकें थी, 34 कटवाई। दीनी मदारिस के हवाले से इलेक्शन से पहले मुसव्वदे पर इत्तफाक हुआ, लेकिन 26वीं तरमीम के बाद वही काम शुरू कर दिए जिससे रोक रहे थे। इंटरनेट फिर बैठ गया। बड़े शहरों में नेट ने कछुए की रफ्तार पकड़ ली। वाईफाई हो या मोबाइल डाटा, सुस्त रफ्तार पर शहरियों ने सर पकड़ लिए। ऑनलाइन कारोबार शदीद मुतासिर, सोशल मीडिया ऐप्स भी लंगड़ाने लगीं। VPN सर्विस भी शदीद मुतासिर। वज़ीर ममलकत बराए IT शिज़ा फातिमा कहती हैं, वज़ारत दाखिला की हिदायत के मुताबिक सिर्फ एक्स को बंद किया गया है। साइबर सिक्योरिटी वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म का कारोबार निजी शोबे के हवाले करने का बयान खुशाइन करार। FPCCI के रीजनल चेयरमैन ज़की एजाज कहते हैं, हुकूमतों का काम कारोबार करना नहीं होता, दुनिया भर में कारोबार निजी शोबा करता है। हुकूमत फेडरेशन चेंबर ऑफ कॉमर्स को ऑन बोर्ड लेकर फौरी इक़दामात शुरू करे।
نجکاری ناگزیر، دنیا بھر کے 100 سے زائد ممالک نے نجکاری کا راستہ اختیار کر کے خوشحالی کے اہداف حاصل کیے، گھاٹے میں جانے والے ادارے منافع بخش بنے۔ امریکہ میں بھی تعلیم، طب، پانی، ہوائی اڈوں سمیت جیلوں کا انتظام بھی نجی اداروں کے سپرد کیا گیا۔ برطانیہ میں گیس، ریلوے، پوسٹل سروس، جنگی ساز و سامان تیار کرنے والی کمپنی سمیت کئی ریاستی ادارے نجی شعبے کو دیے گئے۔ وسطی اور مشرقی یورپ سمیت آسٹریلیا اور بھارت بھی نجکاری کے فارمولے کو اپنا کر ملک چلا رہا ہے۔ اربوں روپے کہاں کیسے خرچ ہوئے، الیکشن کمیشن پارلیمنٹ کو بھی بتانے سے انکاری۔ قائمہ کمیٹی نے چیئرمین سینٹ کو خط لکھ دیا۔ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے خط کے مندرجات سامنے لے آیا۔ نوشہرہ میں سونے کی غیر قانونی مائننگ کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا گیا۔ پروگرام میں ٹیکس کے نئے نظام پر بھی سیر حاصل بحث۔ امریکی صدر کا اپنے بیٹے کے لیے صدارتی معافی کا اختیار کا استعمال، جو بائیڈن کا مجرم ہنٹر بائیڈن کے لیے معافی کا اعلان۔ امریکی صدر نے کہا بیٹے پر غیر منصفانہ مقدمہ چلتے دیکھا، عہدہ سنبھالنے کے بعد سے محکمہ انصاف میں مداخلت نہیں کی۔ امریکی میڈیا کے مطابق ہنٹر بائیڈن ٹیکس چوری اور غیر قانونی اسلحہ رکھنے کے مجرم قرار پائے تھے۔ اسرائیل کی مساجد میں اذان دینے پر پابندی، اسرائیلی قومی سلامتی کے وزیر بن گویر کا مساجد میں اذان دینے پر پابندی یقینی بنانے کا حکم، پولیس کو لاؤڈ سپیکر ضبط کرنے اور جرمانے کرنے کی ہدایت۔ پیو ریسرچ سینٹر کے مطابق اسرائیل کی تقریباً 14% آبادی مسلمان ہے۔ امریکی مسلم کونسل کی اسرائیل کی مساجد میں اذان پر پابندی کی شدید مذمت۔ اور امریکہ میں شدید برف باری، کئی ریاستوں میں معمولات زندگی متاثر، یخ بستہ ہواؤں اور برف باری نے ہر چیز جما دی۔ خبر ایجنسی کے مطابق ریاست اوریگن میں 90,000 شہری بجلی سے محروم، ریاست مونٹانا میں برف باری سے شہریوں کو شدید مشکلات۔ شام کے شہر حلب پر حکومت مخالف فورسز کا قبضہ برقرار، شامی افواج کی مدد کے لیے روسی فضائیہ کے حملے جاری۔ حلب اسپتال پر حملے میں 12 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ شمال مغربی شہر ادلب پر حملے میں 8 شہری مارے گئے، 50 سے زائد زخمی۔ حلب شہر پر باغیوں کے قبضے کے بعد سے 50 سے زائد شہری ہلاک ہو چکے۔ شام کے مختلف علاقوں پر حملوں اور لڑائی کے دوران 372 افراد مارے جا چکے۔ ادھر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی شامی صدر بشار الاسد سے ملاقات، باغیوں کے حلب میں حملے پر بات چیت۔ بشار الاسد نے کہا باغیوں کے حملے صرف شام نہیں خطے کے استحکام کے لیے خطرہ ہیں۔ عباس عراقچی نے شامی صدر کو ایران کی مکمل حمایت کا یقین دلایا۔ غزہ میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 47 فلسطینی شہید، 108 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کا المواسی پناہ گزین کیمپ پر حملہ، 2 بچے شہید، ماں اور بہن زخمی۔ شمالی غزہ میں جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر فضائی حملے میں 40 فلسطینی شہید، 13 ماہ میں شہادتوں کی تعداد 44,429 ہو گئی، 1,05,250 زخمی۔ اسرائیل نے لبنان میں جنگ بندی معاہدے کی دھجیاں بکھیر دیں۔ قاتل صہیونی فوج کا جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے متعدد ارکان شہید کرنے کا دعویٰ، لبنان میں شہداء کی تعداد 3,961 ہو گئی۔ کویت میں خلیج تعاون کونسل کا سربراہ اجلاس، غزہ جنگ پر تبادلہ خیال، کویتی امیر کا عالمی برادری سے جنگ بندی پر فوری عمل درآمد کا مطالبہ، اسرائیل کے معاملے پر عالمی قوانین کے اطلاق میں دوہرے معیار کی بھی نشاندہی، کہا اسرائیلی قبضے کے خاتمے، آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے اپنی حمایت کا اظہار کرتے ہیں۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات کے صدر کی سعودی ولی عہد سے ملاقات، مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال، ادھر امریکی وزیر خارجہ کا ترک ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، غزہ جنگ اور انسانی امداد کی کوششوں پر بات چیت۔ یمنی حوثیوں کا امریکی بحری جہازوں پر حملوں کا دعویٰ، جنگی بحری جہاز اور 3 بحری فوجی سپلائی جہاز شامل۔ حوثیوں کے مطابق بحیرہ عرب اور خلیج عدن میں امریکی بحری جہازوں پر حملے کیے، بحری جہازوں کو بیلسٹک اور کروز میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ سالانہ 10 لاکھ مربع کلومیٹر زمین بنجر ہونے لگی، تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف، 1.5 کروڑ مربع کلومیٹر زمین پہلے ہی بنجر ہو چکی۔
ماہرین نے ماحولیاتی آلودگی اور خوراک کی پیداوار کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی. کہا درخت اور زمین آلودگی کا 1/3 حصہ جذب کر لیتے تھے. جنگلات کی کٹائی سے یہ صلاحیت 20% کم ہو چکی. چیمپئنز ٹرافی کا تنازعہ ووٹنگ سے پہلے ہی حل ہونے کا امکان. آئی سی سی اور بھارتی بورڈ کو پاکستان کا فارمولا پیش کیا جائے گا. تینوں فریقین نئے فارمولے پر متفق ہو گئے تو بورڈ میٹنگ نہیں ہوگی. ذرائع کا دعویٰ فارمولا طے پانے پر بورڈ ممبرز کو آگاہ کیا جائے گا. فارمولے کو ہائیبرڈ کے بجائے کچھ اور نام دینے کی بھی تجویز. فارمولا چیمپئنز ٹرافی سے لاگو ہوگا اور 3 برس تک نافذ رہے گا. بھارت دبئی میں میچز کھیلے گا اور پاکستان بھی اگلے 3 سال تک اپنے تمام میچز دبئی میں کھیلے گا. آئی سی سی کا بھارت کو بھی فارمولا ماننے کا مشورہ. مقصد پاکستان کی جانب سے قانونی کارروائی سے بچنا ہے. پاکستان نے زمبابوے کو پہلے T20 میں 57 رن سے شکست دے دی. 166 رنز کے ہدف کے تعاقب میں میزبان ٹیم 108 رنز پر ڈھیر. زمبابوے کے 9 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے. 3 کھلاڑی 0 پر آؤٹ ہوئے. ابرار احمد اور سفیان مقیم نے 3 شکار کیے. حارث رؤف 2 اور جہانداد خان نے 1 وکٹ حاصل کی. پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 4 وکٹوں پر 165 رنز بنائے تھے. قومی ٹیم کو 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی